नाजरीन, हमारे चैनल दारुल दियोसर को आप सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, मेहरबानी होगी। हमारे दारुल दियोसर चैनल को आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें। भूख अपना दायरा बढ़ा रही है और जैसे जैसे भूख को मिटाने की कोशिश की जाती है, भूख उतना ही ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है पूरी दुनिया में। और अभी कुछ दिनों पहले, 2-4 दिन पहले मैं रिपोर्ट देख रहा था कि इस वक्त जो सिचुएशन है, इसके बाद लगभग 25 करोड़ लोग भूखमरी का शिकार होने वाले हैं, जो भूख की वजह से परेशान होंगे या जो कुछ भी उनके साथ होगा। यानी भूख किसी भी तरह से बढ़ती ही जा रही है। हज़ारों इंतजामात किए जाते हैं, कोशिश की जाती है, एफर्ट्स किए जाते हैं ताकि भूख को मिटाया जा सके, भूख को ख़त्म किया जा सके, लेकिन भूख है कि मिटने का नाम ही नहीं लेती। पहले अफराद भूखे होते थे, अब पूरी कौमें भूखी हैं। पहले शहर भूखे होते थे, अब पूरा पूरा मुल्क भूखा है, पूरे बर्रे आज़म भूखे हैं। ऐसा क्यों है और भूख क्यों बढ़ रही है? भूख अपना दायरा क्यों वसी कर रही है? कभी आपने गौर किया? उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो लोग भूख को मिटाने का जिम्मा उठाए हुए हैं, जो भूख को मिटाना चाहते हैं, असल में उन्हें भूख का तजर्बा नहीं है। दुनिया भर में काम होते हैं, गांव में, देहात में, ग्रामीण इलाकों में बच्चों को मिड डे मील पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, दुनिया भर के काम है, लेकिन फिर भी भूख अपना दायरा बढ़ा रही है। वजह यह है कि जो लोग भूख को मिटाना चाहते हैं, उनको भूख का तजर्बा नहीं है और भूख को उन्होंने महसूस नहीं किया है। वो आसूदा हाल लोग हैं, उनका पेट भरा हुआ है, उनको पता ही नहीं कि भूख होती क्या है, उनको मालूम ही नहीं कि भूख की कैफियत होती क्या है। इसलिए वो उतनी शिद्दत से और उतनी लगन से उस भूख को मिटाने का काम नहीं कर पा रहे हैं। आपको मालूम है, रमज़ानुल मुबारक के बेशुमार दीनी पहलू हैं, इबादत का, रियाजत का, सवाब का, आखिरत का, लेकिन इसके साथ साथ इसका जो एक सामाजिक पहलू है वो क्या है? वो ये है कि ये भूखों के खिलाफ और भूखों के खिलाफ, यानी भूखों के लिए, उनको उनके भूख के खिलाफ जो आवाज़ उठानी है और जो काम करना है, उसके लिए ये रमज़ान बहुत बड़ा मुआविन है और भूख को मिटाने के लिए ये बहुत बड़ा महीना है। बज़ाहिर तो ऐसा लगता है कि शायद ये भूखा रहने का महीना है, लेकिन एक्चुअली असल में ये भूखों के लिए और भूख के खिलाफ ये महीना है, यानी भूख को मिटाने के लिए ये महीना हमें दिया गया है। क्यों? क्योंकि जब इंसान भूखा रहता है तो उसे भूखों की भूख का अंदाजा होता है। हम आसूदा हाल हैं, हमको अल्लाह ने सरमाया दिया है, पैसा दिया है, रिस्क दिया है, खाना पीना दिया है, सब कुछ है, लेकिन इसके बावजूद भी अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है भूखा रहने का। क्यों? ताकि तुम भूखे रहो और भूखे रहकर उन लोगों की भूख का एहसास करो जो भूखे रहते हैं, जिनके पास सरमाया नहीं है, और तुम्हें एहसास होगा कि तुम्हारी इख्तियारी भूख का ये आलम है तो किसी गरीब की इस्तरारी भूख का आलम क्या होता होगा, किसी गरीब की इस्तरारी भूख की कैफियत क्या होती होगी। तो माह रमज़ान के बेशुमार पहलू हैं, लेकिन ये जो पहलू है, सामाजिक पहलू, इस पर हमें गौर करने की ज़रूरत है कि हमें भूखों की भूख को समझने के लिए ये महीना दिया गया है कि भूखे रहो और अंदाज़ा लगाओ कि किसी भूखे की भूख की कैफियत क्या होती है और फिर उसको मिटाने की कोशिश करो, जद्दोजहद करो, अपने घर का सरमाया, सामान, पैसा, रुपया जिस तरह हो सके उसकी मदद करो और ज़्यादा से ज़्यादा उसकी मदद करके उसकी भूख को मिटाने की कोशिश करो। माह रमज़ान में बिलाशुबा हम बहुत सारे इंतजामात करेंगे और बहुत सारी चीज़ें करेंगे, लेकिन इसके साथ मैं एक चीज़ आपसे कहना चाहता हूँ, जब आप दिन भर भूखे रहें तो इस बात का अंदाज़ा लगाएं कि आपको यकीन है कि आपको शाम को पानी भी मिलेगा, खाना भी मिलेगा, लेकिन वो शख्स जो अपने घर में बैठा हुआ है और वो भूखा है दिन भर और उसे मालूम है कि शाम को भी उसके लिए कोई इंतजाम नहीं है, उसकी कैफियत क्या होती होगी। तो भूखों की भूख को समझने का ये महीना अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अता फरमाया है। अब हमें चाहिए कि हम भूखों की भूख का अंदाजा लगाएं और फिर अपने सरमाए को उन तक पहुंचाने की कोशिश करें, जिस तरह हो सके उनकी मदद करने की कोशिश करें। और इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस्लाम का जो निज़ाम है, अगर आप उस पर गौर करें तो भूखों की भूख का मदावा भी इसी इस्लाम में मौजूद है। इस्लाम ने हमें ज़कात का कॉन्सेप्ट दिया है। हम इस वक्त इस पर कोई तफसीली बात नहीं कर रहे हैं, इंशाअल्लाह रमज़ानुल मुबारक में ज़कात पर, सदक़ात पर, अलग अलग मौज़ूआत पर तफसीली बयान आएगा,
لیکن ابھی یہ بات سرسری طور پر میں اس لیے کر رہا ہوں تاکہ آپ کے دماغ میں یہ بات آئے کہ بھوک کو مٹانے کا طریقہ کیا ہو سکتا ہے۔ اسلام نے ہمیں نظام دیا ہے زکوٰۃ کا۔ اللہ نے ہمیں جو بھی سرمایہ دیا ہے اس پر 2.5%، 2.5% ہمارے اوپر زکوٰۃ لگائی ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو اس سال یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اس سال زکوٰۃ کیسے ادا کی جائے گی، کہاں سے ادا کی جائے گی۔ اللہ نے جو بھی آپ کو دیا ہے، اگر آپ کے سرمایہ پر سال گزر چکا ہے تو اس میں سے زکوٰۃ نکالیں اور بھوکوں کی بھوک کو ختم کرنے کے اسباب پیدا کریں، کوشش کریں، جدوجہد کریں تاکہ ان بھوکوں کی بھوک کو مٹایا جا سکے۔ رمضان اس لیے آتا ہے تاکہ بھوکوں کی بھوک کا احساس ہو سکے، ہم احساس کریں کہ کسی کی بھوک کی کیفیت کیا ہوتی ہے۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کا پڑوسی، جن کے اگل بغل، جن کے شہر میں لوگ بھوک سے تڑپ رہے ہوتے ہیں اور وہ دوسرے کام کر رہے ہوتے ہیں۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں۔ عمرے پہ عمرہ، حج پہ حج، بلا شبہ یہ بہت اچھی چیز ہے، میں کوئی بات نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن بات یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کا پڑوسی بھوکا ہو، آپ کا شہر بھوکا ہو، آپ کے لوگ بھوکے ہوں، اس وقت عمرے اور حج پر پیسہ نہیں لگایا جاتا بلکہ اپنے شہر کے غریبوں، مسکینوں، یتیموں کی مدد کی جاتی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے 1 روپیہ جمع کر کے 40,000 اشرفیاں جمع کی اور حج کے لیے نکلے، حج کے لیے تشریف لے جا رہے تھے۔ راستے میں ایک مقام پر آپ نے قیام کیا، شام کے وقت اپنے خیمے سے باہر نکلے تو دیکھا کہ ایک چھوٹی بچی اس شہر کے کوڑے دان پر آئی اور اس نے کوڑے دان سے کوئی چیز اٹھائی اور اپنے دامن میں رکھ لی اور چلی گئی۔ جب جانے لگی تو حضرت عبداللہ بن مبارک اس کے پیچھے دوڑے اور اس سے جا کر پوچھا کہ بیٹا تم نے کوڑے دان سے کیا اٹھایا ہے؟ اس نے کہا حضرت زندگی کے کچھ راز چھپائے جاتے ہیں، بتائے نہیں جاتے۔ آپ بضد وقانی اصرار کیا، بتاؤ کیا تم نے اٹھایا ہے؟ اس نے دامن کھول دیا تو حضرت عبداللہ بن مبارک نے دیکھا کہ اس کے دامن میں مری ہوئی چڑیا پڑی ہوئی تھی، چڑیا۔ آپ نے فرمایا بیٹا یہ کھیلنے کی چیز تو نہیں ہے، مری ہوئی چیز ہے۔ بچی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے کہا حضرت آپ نے کبھی اس بہن کو کھیلتے ہوئے دیکھا ہے جس کے بھائی کا جنازہ اس کے آنگن میں رکھا ہو؟ اس بیٹی کو کھیلتے ہوئے دیکھا ہے جس کا باپ بھوک سے تڑپ رہا ہو؟ آپ نے کہا کیا بات ہے؟ کہا 5 دن گزر گئے ہیں، میرے گھر میں کھانے کا ایک لقمہ میسر نہیں ہے، اور میں جانتی ہوں کہ اسلام نے یہ قانون لگایا ہے کہ اگر کیفیت یہ ہو جائے کہ جان جانے کی نوبت آئے تو پھر حرام چیزیں بھی حلال ہو جاتی ہیں۔ اس لیے یہ میں لے جا رہی ہوں اور اپنے بھائیوں کو کھلانے کا انتظام کروں گی۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا کہ ہمارے پاس کتنا سرمایہ ہے، اور اگر ہم یہاں سے واپس پلٹیں، مدینہ المنورہ کی طرف نہ جائیں، حج کے لیے نہ جائیں تو کتنا خرچ آئے گا؟ لوگوں نے جو بھی خرچ بتایا آپ نے اتنا خرچ نکال لیا، باقی پوری اشرفیاں اور پورا خرچ اس خاندان کو، اس بیٹی کو دے کر کے وہیں سے واپس لوٹے اور اپنے ساتھیوں سے کہا سنو اللہ نے ہمارا حج یہی سے قبول فرما لیا ہے۔ تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں کرنا ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ماہ رمضان میں اس بات کا خیال رکھیں کہ بھوکوں کو کھانا کھلانا، بھوکوں کے لیے انتظام کرنا، ان کی بھوک کو مٹانا، اسباب پیدا کرنا، یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ حضور غوث الاعظم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں آدھا دین صرف بھوکوں کو کھانا کھلانا اور ننگوں کو کپڑا پہنانا ہے۔ اس لیے اس ماہ مبارک میں جو پریشان حال ہیں، روڈ کے کنارے، سڑک کے کنارے، فٹ پاتھ پر، یا جو سفر کر رہے ہیں، دور دراز سے اپنے گھر لوٹ رہے ہیں، ان کے لیے انتظام کریں، کوشش کریں خدا را، اور اس ماہ صیام کو اپنے لیے زیادہ آخرت بنائیں، اس میں نیکیاں کر کے، کھانا کھلا کر، صدقات اور خیرات کر کے اپنے لیے ثواب اکٹھا کریں۔ اس سے بڑی نیکی نہیں ہو سکتی، اس لیے آپ ضرور اس چیز کا خیال کریں۔ ماہ رمضان اس لیے عطا کیا گیا ہے تاکہ ہمیں بھوکوں کی بھوک کا احساس ہو سکے۔ ناظرین، ہمارے چینل دارالعلوم دیوسر کو آپ سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کریں، مہربانی ہوگی۔ ہمارے دارالعلوم دیوسر چینل کو آپ لوگ ضرور سبسکرائب کریں اور اس کو شیئر کریں۔